वक्त बहुत कीमती है, चाहे इसे सोकर गुजार ले या फिर इसे सोना बना ले। हम लोगों ने कल पढ़ा था कटी हुई शाख यानी दरख्शां उर्दू चैप्टर 4। उसको हम लोगों ने देखा था और पढ़ा था। आज हम उसी चैप्टर के तमाम ऑब्जेक्टिव को निकाले हैं और बोर्ड पर लिख दिए हैं। आइए देखते हैं ऑब्जेक्टिव में क्या क्या पूछा जाता है, उस चीज को हम लोग समझने की कोशिश करेंगे और उसको पढ़ेंगे। आइए बोर्ड पे देखते हैं। हमारा पहला सवाल है, निसाब में शामिल कटी हुई शाख किसका अफसाना है। सवाल को पहले जब तक सवाल को नहीं समझेंगे तब तक जवाब सही से आप नहीं दे सकेंगे। इसलिए सवाल का समझना बेहद जरूरी है कि मुमतहिन पूछ क्या रहा है हमसे। तो हमारा पहला सवाल है कि निसाब में शामिल कटी हुई शाख किसका अफसाना है। ऑप्शन ए है सैयद मोहम्मद मोहसिन, बी कमर जहां, सी सैयद सुहेल अजीमाबादी। तो हमारा जवाब होगा बी कमर जहां। दूसरा सवाल है, आपके निसाब में कमर जहां का कौन सा अफसाना है। आपके निसाब में कमर जहां का कौन सा अफसाना शामिल है। ऑप्शन ए भाभी जान, ऑप्शन बी कटी हुई शाख, ऑप्शन सी फरार और ऑप्शन डी आशियाना। तो हमारे निसाब में कमर जहां का जो अफसाना है वो है कटी हुई शाख, ऑप्शन बी कटी हुई शाख। तीसरा सवाल है, कमर जहां की पैदाइश कब हुई। ये सवाल बहुत ज्यादा पूछता है कमर जहां की पैदाइश के बारे में, इसलिए इसको देखें कि कमर जहां की पैदाइश कब हुई। ऑप्शन ए 1951 या 52 में, ऑप्शन बी 1953 या 55 में, ऑप्शन सी 1960 या 61 में, ऑप्शन डी 1930 या 31 में। तो आप लोगों ने पढ़ा है कि कमर जहां की पैदाइश 1951 या 1952 में हुई है। उसके बाद कमर जहां की पैदाइश बिहार के किस जिले में हुई। ये सवाल पूछता है कि कमर जहां की पैदाइश बिहार के किस जिले में हुई। तो ऑप्शन ए है दरभंगा, ऑप्शन बी समस्तीपुर, सी पटना, डी भागलपुर। तो हमारा जवाब होगा ऑप्शन बी समस्तीपुर। और समस्तीपुर के किस गांव में हुआ है, तो मरदुम खेज गांव। इसको आप याद रखेंगे। अगर इसी सवाल को मुमतहिन थोड़ा घुमा देंगे कि कमर जहां की पैदाइश किस गांव में हुई है, तो हम लिखेंगे मरदुम खेज गांव। किस जिले में हुई है, तो समस्तीपुर जिला। और किस सूबा में हुई है, तो हम लिखेंगे बिहार। उसके बाद कमर जहां के वालिद का नाम क्या था। ये सबसे ज्यादा पूछे जाने वाला सवाल है इस सब्जेक्ट से कि कमर जहां के वालिद का नाम क्या था। ऑप्शन ए है सैयद अताउल हक, बी सैयद जियाउल हक, सी सैयद सनाउल हक और डी अताउल्लाह। तो हमारा ऑप्शन होगा ए सैयद अताउल हक। उसके बाद आगे देखेंगे, कमर जहां ने रवायती तालीम कहां से हासिल की। आप लोगों ने पढ़ा है कि कमर जहां ने रवायती तालीम हासिल की, तो वो सवाल बना दिया गया कि कमर जहां ने रवायती तालीम कहां से हासिल की, भागलपुर, दरभंगा, पटना या दिल्ली। तो हमारा जवाब होगा पटना से। आप लोगों ने पढ़ा कि कमर जहां ने अपनी रवायती तालीम पटना से शुरू की। उसके बाद कमर जहां का वफात कब हुआ। अब ये सवाल सबसे अहम है। कमर जहां की पैदाइश और उसका वफात, ये दो चीजें हर हाल में पूछता ही पूछता है। तो कमर जहां की वफात कब हुई, 11 फरवरी 2002 या 11 फरवरी 2022 या 11 फरवरी 2025। तो आप लोग याद रखेंगे, क्योंकि ये बुक में नहीं है और इसको मैं अलग से निकाल के लिखा हूं। तो कमर जहां की जो वफात है, कमर जहां का जो इंतकाल हुआ, वो 11 फरवरी 2025 रांची में हुआ है। यानी पिछले साल वो इंतकाल कर गई और पिछले साल से पहले उसका कलमी से सफर जो था वो जारी था। और वो ये 11 फरवरी 2025 यानी पिछले साल, जो साल अभी गुजरा है, उस साल ये इंतकाल कर गई। उसके बाद कमर जहां ने किस सब्जेक्ट में एमए और पीएचडी किया। देखिए, इस सवाल को मैं एक ही जगह कर दिया हूं, लेकिन हो सकता है कि मुमतहिन इस सवाल को दो जगह डिवाइड कर दे, दो हिस्सों में बांट दे। दो हिस्सों में किस तरीके से बांटेगा, हो सकता है पहला सवाल आपको ये दे दे कि कमर जहां ने किस सब्जेक्ट में एमए किया, या ये भी हो सकता है कि ये एमए को हटा के सिर्फ ये लिख दे कि कमर जहां ने पीएचडी किस सब्जेक्ट में किया। तो आप याद रखेंगे कि आपने पढ़ा है कि कमर जहां एमए और पीएचडी, ये दोनों चीज जो है ये उर्दू में ही की है। हमारा ऑप्शन है हिंदी, ज्योग्राफी, उर्दू या इंग्लिश। तो कमर जहां ने एमए और पीएचडी उर्दू में किया। उसके बाद कमर जहां का पहला अफसाना कौन सा है।
آپ کو یاد ہوگا کہ ہم نے کل پڑھایا تھا پچھلے سبق میں کہ قمر جہاں کا پہلا افسانہ کیا اور انہوں نے کتنے عمر میں لکھا. تو اب ہم دیکھتے ہیں آپشن کیا کیا ہے. آپشن اے ہے جنون وفا، بی وفائے جنون، سی یاد نگر اور ڈی اجنبی چہرے. تو ہمارا آپشن ہوگا اے جنون وفا، اس لیے کہ قمر جہاں کا جو پہلا افسانہ تھا، انہوں نے جو پہلا افسانہ لکھا وہ جنون وفا لکھی تھی. اس کے بعد قمر جہاں نے اپنا پہلا افسانہ کتنے سال کی عمر میں لکھا. اس سوال کو دیکھیں، یہ سوال پچھلے سال بھی پوچھا گیا تھا، اس سے پچھلے سال بھی پوچھا گیا تھا کہ قمر جہاں نے اپنا پہلا افسانہ کتنے سال کی عمر میں لکھا. تو ہمارا آپشن ہے 15 سال، 14 سال، 18 سال یا 20 سال. تو ہمارا جواب ہوگا 14 سال. 14 سال کی عمر میں قمر جہاں نے اپنا پہلا افسانہ لکھا اور پہلا افسانے کا نام کیا تھا؟ جنون وفا. یاد رکھیں گے، پہلا افسانے کا نام جنون وفا، کتنے سال کی عمر میں لکھا؟ 14 سال کی عمر میں لکھا. اگلا سوال ہے قمر جہاں کا پہلا افسانہ کب شائع ہوا؟ 1966، 1956، 1968 یا 1970 میں؟ تو ہمارا جواب ہوگا 1966 میں. آپ لوگوں نے پڑھا کہ قمر جہاں کا پہلا افسانہ جنون وفا 1966 میں شائع ہوا. اس کے بعد قمر جہاں نے اپنی تدریسی کریئر کا آغاز کہاں سے کیا؟ ہم نے آپ کو بتایا تھا پچھلے سبق میں کہ تدریس کے مطلب ہوتا ہے کہ پڑھنے کے بعد پڑھائی کا سلسلہ کو آگے پڑھانا، کہیں کا معلم بننا، کہیں کا ٹیچر بننا. تو قمر جہاں نے اپنی تعلیم پوری کرنے کے بعد جو سب سے پہلا اپنا پڑھائی کے کریئر کا آغاز کیا وہ کہاں سے کیا؟ سندرتی مہیلا کالج یا پٹنہ یونیورسٹی، دربھنگا، دہلی. تو جواب ہوگا ہمارا سندراوتی مہیلا کالج سے، آپشن اے. اس کے بعد ہے سوال قمر جہاں کے کتنے افسانوی مجموعے ہیں؟ یہ سوال سب سے زیادہ پوچھا جاتا ہے کہ قمر جہاں کے کتنے افسانوی مجموعے ہیں. تو آپ کو یاد ہوگا کہ آپ لوگوں نے پڑھا ہے. اب میں یہاں آپشن دے رہا ہوں، آپ بتائیں گے. آپشن اے 3، آپشن بی 4، آپشن سی 5، آپشن ڈی 6. بتائیں تو قمر جہاں کا کتنے افسانوی مجموعہ ہے؟ تو آپشن اے 3، قمر جہاں کا 3 افسانوی مجموعہ. اس کے بعد اجنبی چہرے کس کے افسانوی مجموعے ہیں؟ اب دیکھیں قمر جہاں کا 3 افسانوی مجموعہ کیا کیا ہے؟ اجنبی چہرے، چارہ گر اور یاد نگر. تو اسی کو ممتحن جو ہے اس کے ایک افسانے کو لے لے گا اور پوچھے گا یہ کس کا افسانوی مجموعہ ہے. جس طریقے سے اسی پیٹرن پہ میں نے لکھا سوال کہ اجنبی چہرے کس کے افسانوی مجموعے ہیں؟ سید محمد محسن کے یا قمر جہاں کے یا سہیل عظیم آبادی کے یا نگار عظیم کے؟ تو ہمارا جواب ہوگا قمر جہاں کے. اس کے بعد سوال نمبر 14، حرف آگہی کس کی تنقیدی تصنیف ہے؟ بتائیں آپ لوگ، حرف آگہی کس کی تنقیدی تصنیف ہے؟ قمر جہاں کی یا سید عطا الحق کی یا غالب کی یا نگار عظیم کی؟ بتائیں. یہ ہے قمر جہاں کی. یہ قمر جہاں کی اس لیے کہ میں نے آپ کو پچھلے سبق میں بتایا تھا کہ جو یہ قمر جہاں ہے انہوں نے افسانے کے ساتھ ساتھ تنقید کے صنف میں بھی کام کیا ہے، اور ان کی ایک کتاب حرف آگہی یہ تنقیدی کتاب ہے. اور سوال ہے حرف آگہی اس کی تنقیدی تصنیف ہے؟ تو قمر جہاں کے. یہ تھا چیپٹر 4 کا وہ تمام آبجیکٹیو جس سے سوال پوچھا جاتا ہے. اگر آپ اس کو صحیح سے دیکھیں گے اور پڑھیں گے تو امید ہے کہ اگر اس چیپٹر سے سوال دے گا تو سوال انہی میں سے ہوگا، اس سے باہر سوال ممتحن نہیں پوچھ سکتا.